अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज का टॉपिक बिल्कुल नया टॉपिक है और पहले इस पे कोई वीडियो मैंने नहीं डाली आज तक। टॉपिक क्या है कि पोल्ट्री फार्मर जो हैं उनका एक बहुत बड़ा मसला है जिसको सॉल्व करना है। खुशखबरी 8, 9 और 10 मई मरी में ट्रेनिंग का ऐलान। पहली ट्रेनिंग डिहाइड्रेशन, सब्जियों और फलों को खुश्क करें और सेल करें। दूसरी ट्रेनिंग अरक निकालने की ट्रेनिंग, सफ़ेदे का अरक निकालें, गुलाब का अरक निकालें। तीसरी ट्रेनिंग ऑयल एक्सट्रैक्शन, हर तरह के बीज का तेल निकालें और कारोबार करें। ट्रेनिंग की फ़ीस है 5,000। रजिस्टर होने के लिए अभी राब्ता करें 0300 400 पूरा 9799 और उसके अलावा आप उन नंबरों पर राब्ता कर सकते हैं। अब सूरत इस तरीके से है कि आज से कोई 20-30 साल पहले यानी 1996 से लेके 2005 तक मैं इस मुल्क का सबसे बड़ा चूज़े का डे ओल्ड चिक का सप्लायर था। मैं मुख्तलिफ़ कंपनियों की यानी रावलपिंडी की तमाम कंपनियां तकरीबन मुझे चूज़ा बेचती थीं और मैं लाहौर में बड़े बड़े फार्मर्स को ये चूज़ा सप्लाई करता था। अच्छा, उस वक्त कंट्रोल शेड का इतना रिवाज नहीं था और लाहौर में सबसे बड़ा फार्मर ख्वाजा मतीन हुआ करता था और एक रज़ा खुरसंत, ये दो फार्मर जो है ये सबसे बड़े गिने जाते थे। उसके अलावा भी काफ़ी लोग थे जो 2-2 लाख की फार्मिंग करते थे, लेकिन ख्वाजा मतीन और रज़ा खुरसंत टॉप पे ख्वाजा मतीन था जो तकरीबन कोई 25-30 लाख चूज़ा डालता था एक ही वक्त में, और टोटल उसकी जो फार्मिंग थी वो 75 लाख तक चली गई। अब सूरत ये है कि उसके बाद रज़ा खुरसंत था। उस वक्त फार्मर कैसे काम करते थे और उनकी ज़रूरत क्या थी। मैंने लाहौर में चूज़े के रेट को तकरीबन 5 रुपए पर चूज़ा सस्ता कर दिया था। वजह ये थी कि मोटरवे नहीं बना हुआ था और आपकी पिंडी का जो रेट होता था वो लाहौर से कम होता था, लेकिन लाहौर के लोग पिंडी जाया ही नहीं करते थे क्योंकि जीटी रोड का सफ़र बड़ा मुश्किल होता था और टेलीफोन भी इतना आम नहीं था, मोबाइल अभी आए नहीं थे। तो आए तो थे लेकिन चंद लोगों के पास थे, फार्मर के पास मोबाइल नहीं होता था। तो मेरा एक नेटवर्क था और काफ़ी बड़ा नेटवर्क था। मेरा शादमान कॉलोनी लाहौर में दफ्तर होता था और मैं मुख्तलिफ जो है फार्मर के साथ मेरा लिंक था और सबको ये पता था कि इस जगह से चूज़ा सस्ता मिलता है। खैर, वक्त गुजरता गया, मैं बाहर चला गया और हालात बदल गए, मार्केट भी बदल गई और सारा कुछ हो गया। लेकिन अब दोबारा से उसकी ज़रूरत महसूस हो रही है। वजह यह है कि पोल्ट्री फार्मर, ख़ास तौर पे छोटा फार्मर, अब कंट्रोल शेड वाला भी छोटा ही गिना जाता है, जिसके कोई 1-2 शेड हैं तो वो तो छोटा ही गिना जाता है फार्मर। बड़े फार्मर जो हैं वो हैं जो इनके पास कोई 40 लाख 50 लाख और इस तरीके से बड़ी फार्मिंग है। अब दोबारा से प्रॉब्लम ये आ रही है कि चूज़े का रेट जो है वो फार्मर को पता ही नहीं होता कि चूज़ा का क्या रेट है और क्या नहीं है। वो बेचारे महंगा चूज़ा ख़रीद लेते हैं और कंपनियां उनको लूटती हैं क्योंकि इसका रेट कोई फ़िक्स नहीं है। जो चूज़े का रेट निकलता है वो आपके गोश्त के रेट से मुताबिकत रखते हैं, उसको लिंक कर दिया गया है कि भाई अगर गोश्त का रेट ज़्यादा होगा तो चूज़े का रेट भी। हालांकि चूज़ा जब जवान होगा उस वक्त गोश्त का रेट हो सकता है टके टोकरी हो। तो अब ये है कि कुछ कंपनियों का चूज़ा जो है वो पड़ा रह जाता है, बिकता ही नहीं है, और कईयों का जो है वो अच्छे रेट पे बिक रहा होता है। तो वो जो कंपनियां हैं जिनका कम रेट पे भी नहीं बिक रहा होता, सरप्लस हो जाता है, तो चूज़ा मर जाता है। मैं पहले जब 1996 से लेके 2005 तक ये चूज़ा जो है इसको मैं ज़ाया नहीं होने देता था और उसको अच्छे रेट पे बेचता था। अब दोबारा से वो करने की ज़रूरत इसलिए पेश आ रही है कि फार्मर दोबारा लॉस में जा रहे हैं।
دو چیزیں جو اگر آپ سستی کر لیں تو آپ کا پولٹری فارم کبھی لاس میں نہیں جا سکتا. نمبر 1 فیڈ، نمبر 2 چوزا. اب فیڈ جو ہے اس کے ریٹ تو تقریباً سٹیبل رہتے ہیں، کمپنیاں اکٹھے بیٹھ کے تو ریٹ نکالتی ہیں اور ہر ایک کمپنی کا ایک ہی ہوتا ہے، لیکن چوزے کا ریٹ سٹیبل نہیں ہوتا. اب چوزے کا ریٹ جو ہے وہ 1 گھنٹے بعد ہی چینج ہو جاتا ہے. آج فرض کریں کہ ایک کمپنی کا ریٹ، ہائی ٹیک کا ریٹ اور ہے، اولمپیا کا اور ہے، اولمپیا کا نہ بکے تو ہو سکتا اور نیچے ہو جائے، اور ٹاپ لائن ہوتا تھا، اور یہ سارے جو ہے ایشیا پولٹری بریڈر والے یہ سارے ان کے ریٹ جو ہے وہ بہت تیزی سے فلیکچویٹ کرتے ہیں. کسی کا کوئی اس طرح کا سیٹ اپ نہیں ہے کہ بھئی پورا ایک ہی ریٹ سب فارمر کو لگے. کیونکہ میری واقفیت بہت زیادہ ہے، اور خاص طور پہ ان کا میں کنسلٹنٹ رہا ہوں پولٹری فارم کا. جو اس وقت جو بڑی آج کل بہت بڑی ہیں، اس وقت چھوٹی ہوتی تھی یہ کمپنیاں، تو میں لاہور سے ان کی کنسلٹنسی کرنے جاتا تھا. تو اگر آپ کو اب چوزا چاہیے ہو اور مناسب ریٹ پہ، مناسب کیا سستا چوزا چاہیے ہو، تو کیونکہ اب یہ کمپنیاں مجھے دوبارہ پش کر رہی ہیں کہ آپ دوبارہ آ جائیں، خدا کے لیے دوبارہ آ جائیں، آپ ہمارا چوزا سنبھال لیتے تھے، اب اس طرح کا کوئی نیٹ ورک نہیں ہے. تو میرا اب کیونکہ دوسری طرف زیادہ توجہ تھی، تو اب یہ ہے کہ میں نے پرانے لوگوں کو جو اس وقت میرے ملازم ہوتے تھے، میں نے ان کو دوبارہ کال کیا اور وہ آ گئے ہیں. اب ہم ڈے اولڈ چکس دوبارہ سے مارکیٹنگ کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں یہ تھا کہ ہمارا ایک آفس پنڈی میں اور ایک لاہور میں. تو یہ جو پنڈی والا آفس ہے وہ چوزا وہاں سے سلیکٹ کرے گا، کوالٹی چیک کرے گا، اور ان کا ریٹ جو ہے کم سے کم ریٹ پہ وہاں سے بائنگ کرے گا، اور ہم اپنا تھوڑا سا جو کمیشن ہوتا ہے وہ رکھ کے تو آپ کو سیل کر دیں گے. اب اس میں فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ ہمارے سے لیتے ہیں تو ایک گارنٹی ہوتی ہے کہ بھئی اگر اس میں کوئی پرابلم آ گئی یا موٹیلٹی زیادہ ہو گئی تو کمپنی والوں کو ہم کہتے ہیں بھئی ان کو پے کرو فارمر کو، کہ آپ کی غلطی کی وجہ سے، اگر ان کی غلطی سے ہو تو. اس طریقے سے فارمر جو ہے وہ یعنی ایکسیڈنٹل جو اموات ہیں، یا جو پیچھے کسی وجہ سے بھی جو ایکسیڈنٹل مین کے جو بریڈر کی غلطی کی وجہ سے یا ٹرانسپورٹیشن میں جو پرابلم آ گئی تو اس وجہ سے ہیٹ اپ ہو گیا، تو وہ پھر کمپنی پے کرے گی، فارمر کو ریلیف مل جائے گا، اور فارمر جو ہے وہ دوبارہ سے سٹیبل ہو جائے گا. اسی طریقے سے اگلے ٹاپک جو ہے ہمارے، اس میں ہم فیڈ ایٹ ہوم یعنی ہوم مکس فیڈ بنانے پہ دوبارہ سے کرنا شروع کر رہے ہیں. ایک سیریز آف ولاگ کہ آپ کیسے بنا سکتے ہیں، سستی فیڈ ہو جائے، چوزا سستا ہو جائے تو ظاہر ہے پروفٹ زیادہ ہو جائے گا. کیونکہ یہ جو بڑے بڑے ہیں، جائنٹس ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ بہت بڑے بڑے فارم بنا لیے، اور انہوں نے پورے شہر کی کھپت ایک ہی فارمر پوری کر دیتا ہے. لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ چھوٹا فارمر جو 10,000 20,000 30,000 40,000 ڈالتا ہے اوپن شیڈو میں، ان کے پروفٹ کا کوئی بندوبست کیا جائے، کیونکہ اس وقت لوگوں کو روزگار ملتا تھا، چھوٹے فارمر جو ہیں وہ کماتے تھے. پھر یہ کنٹرول شیڈ آ گئے. اب قدرتاً وہ حالات اس لیے آ رہے ہیں واپس کہ بجلی بہت مہنگی ہو گئی ہے، پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، اور کنٹرول شیڈ جو ہیں وہ بغیر جنریٹر کے نہیں چلتے. ان کے ساتھ جنریٹر اٹیچ کرنا لازمی ہے، کیونکہ اس میں ہوا جو ہے آرٹیفیشیل طریقے سے جاتی ہے. اگر بجلی چلی گئی اور جنریٹر نہ چلا تو اموات، مر گیا. تو اس لیے اب ان کو یہ پرابلم ہو جائے گی، یا تو خرچہ برداشت کرنا پڑے گا زیادہ تو پروفٹ میں نہیں جائیں گے. لیکن جو چھوٹا فارمر ہوگا وہ نیچرل طریقے سے کر رہا ہوگا، تو ہوا جو ہے وہ کراس کرتی رہتی ہے جالی سے، اور جالی لگی ہوتی ہے ان کی. تو اس طریقے سے وہ اب تھوڑے ایکسپینس پہ چوزا گرو کر پائے گا. کنٹرول شیڈ والوں کو یہ بینیفٹ ہوتا ہے کہ ان کا ٹیمپریچر تقریباً 26 ڈگری ہوتا ہے، تو 26 ڈگری پہ گروتھ بہت اچھی آتی ہے. اوپن شیڈ والوں کو موسم کی سختی برداشت کرنی پڑتی ہے، وہ مختلف طریقے سے پھر اس کو کنٹرول کرتے ہیں، کولر لگا لیتے ہیں، ہوا کا پنکھے لگا لیتے ہیں، اور اس طریقے سے کرتے کراتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اب کیونکہ ڈیفرنس بہت زیادہ ہو گیا ہے کہ فیول مہنگا ہونے سے، بجلی مہنگی ہونے سے، تو اب چھوٹے فارمر کو بہترین چانس مل رہا ہے کہ وہ دوبارہ سے فارمنگ شروع کر لیں. تو اس میں ہم کچھ ٹپس میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ ایک تو چوزا آپ کو فرض کریں 4-5 روپے 10 روپے تک سستا مل سکتا ہے. تو اگر 1 لاکھ چوزا ڈالنا ہے تو 10 روپے سستا مل گیا
تو 10 लाख तो आपका पहले दिन ही कीमत कम हो गई ना, बच गया, जो वैसे आपको नहीं बचना था। तो वो हम कोशिश करेंगे कि इसी तरीके से आपको ये करके दें। दूसरा जो तरीका है वो ये है कि जो अपना ओपन शेड हैं, इनको हम एक तरीका सिखाएंगे कि ऑर्गेनिक तरीके से मुर्गी कैसे पालनी है। तो एक उनका छोटा सा शेड बनाएंगे जिसके अंदर हम लार्वा पैदा करेंगे कि आप उसके बाद मुर्गी को उधर भेज दें, दरवाज़ा खोलें और एक साइड पे चल जाए, जितना लार्वा डेली पैदा होगा वो भी साथ खाएं, ताकि प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कुछ वहाँ से पूरी हो जाए। ख़ास तौर पे लेयर फार्मर या गोल्डन मिस्री फार्मर वो इस तरीके को अच्छे तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि ब्रायलर जो है वो उसके में ये एबिलिटी नहीं होती कि वो पाँव से अंदर से कीड़ा तलाश कर सके। तो ये लेयर और गोल्डन मिस्री और देसी में ये हो सकता है। तो आप हमारे से रब्ता रखें। अब हम इसको एडवर्टाइज़ करेंगे और आपको भी बताते रहेंगे कि आज के चूज़े का रेट क्या है। तो हमारे साथ लिंक अप हो जाएं, इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ मिलने वाली हैं। इजाज़त दें, रब्ते के लिए 0300 400 9799 और दूसरा नंबर है 0344 711 393। इन दोनों में से किसी नंबर पे रब्ता कर लें या वॉइस मैसेज कर दिया करें। अगर बुकिंग करवानी है तो आप पहले से बता दें, जी फ़लाँ तारीख को हमें चूज़ा चाहिए होगा, तो बताएं आपके पास चूज़ा, या हमारी लिख लें ऑर्डर, तो हम वो ऑर्डर लिख लेंगे, थोड़ा बहुत टोकन दे के तो आप उसका बुकिंग करवा लें। बाकी जिस दिन हैच होगा तो आपको बता दिया जाएगा कि फ़लाँ दिन चूज़ा आना है, तो आपने 3 दिन पहले पेमेंट जमा करानी है। तो इस तरीके से होगा। इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।